Hello and Assalamu alaikum. In this video I'll talk about everyone's favorite topic, वो टॉपिक जिस पे मुझे सबसे ज़्यादा सवाल आते हैं, पढ़ाई। इस टॉपिक पर अब तक मैंने इसलिए बात नहीं की क्योंकि मुझे लगता है कि हमारी सोसाइटी में वैसे ही पेरेंट्स बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं पढ़ाई के मामले में, बहुत इंटरेस्टेड हैं, बहुत इन्वेस्टेड हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड हैं खुद भी बच्चों की पढ़ाई को लेकर, और ये स्ट्रेस फिर बच्चों को भी दे रहे हैं पढ़ाई के हवाले से। तो मैं समझती हूँ कि जो ज़रूरी टॉपिक्स हैं जहाँ पर हमारा ध्यान नहीं है वहाँ बात करने की ज़रूरत पहले थी, पर सबकी पुरजोर फरमाइश पर आज हम ये बात कर लेते हैं। अच्छा, तो मुझे ऐसा क्यों लगा कि हम बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं और हम बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं पढ़ाई को लेकर कि 1 साल का जो बच्चा है उसकी माँ इसलिए परेशान है कि वो पेंसिल नहीं पकड़ रहा, 1.5 साल के बच्चे की माँ इसलिए परेशान है कि उसकी पेंसिल ग्रिप ठीक नहीं है, और 2 साल के बच्चे को आईपैड इसलिए दे दिया जाता है कि वो कलर्स और शेप्स सीखे। तो पेरेंट्स को ये समझने की ज़रूरत है कि बच्चे का कलर्स और शेप्स सीखना बहुत कम ज़रूरी है इस चीज़ से कि उसे स्क्रीन टाइम ना दिया जाए या उसे स्क्रीन से दूर रखा जाए। तो हमें ज़रूरत है अपने फोकस को ज़रा सा शिफ्ट करने की। आपके बच्चे की जो पढ़ाई है या जो आपकी एकेडमिकली उसके साथ एक्सपेक्टेशंस हैं, अगर वो छोटा बच्चा है तो वो एक्सपेक्टेशन ये है कि वो परफेक्ट बी लिखे। अगर बच्चे बड़े हैं तो एक्सपेक्टेशन ये है कि उनके ग्रेड्स बहुत अच्छे हों। और अगर इस वजह से, इस एक्सपेक्टेशंस के बोझ की वजह से आपका बच्चा स्ट्रेस में है, आपका बच्चा प्रेशर में है, तो ये चीज़ बहुत कम ज़रूरी है। यानी कि बच्चे की पढ़ाई, इसके बदले में जो जा रहा है उसकी मेंटल हेल्थ, ये ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन हम ये बात समझ नहीं पा रहे कि हमसे क्या जा रहा है और हमें क्या मिल रहा है। आप एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं ये हासिल करने के लिए, ये पढ़ाई और ये एकेडमिक एक्सीलेंस जिसके पीछे हम भाग रहे हैं। आपके बच्चे की जो मेंटल हेल्थ है, जो जहनी ग्रोथ है, वो बहुत ज़रूरी है। यूनिवर्सिटी में जो बच्चे सुसाइड करते हैं, आपको क्या लगता है वो यूनिवर्सिटी की पढ़ाई का प्रेशर होता है? वो ये सारी ज़िंदगी का स्ट्रेस होता है, वो ये सारी ज़िंदगी का प्रेशर होता है। और वो बच्चों को जो हम यकीन दिला देते हैं कि अगर इतने नंबर ना आए और अगर इस कॉलेज में एडमिशन ना हुआ या तुम्हारा इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन ना हुआ तो तुम्हारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, और बच्चा इस बात का यकीन कर लेता है कि अब क्योंकि मैं इतने नंबर नहीं ला पा रहा या मेरे नंबर इतने नहीं आएंगे, उस खौफ से, उस डर से वो लड़ के थक जाता है और फिर उसका नतीजा सुसाइड होता है। तो प्लीज़ ज़रा इस पे सोचें और अपने फोकस को शिफ्ट करें। रही बात पढ़ाई की, तो 7 साल से कम उम्र के बच्चे की लर्निंग ABC या 1 2 3 या शेप्स या कलर्स से ज़्यादा ज़रूरी है उसकी सोशल इंटरेक्शन। अगर आप बाज़ार जा रहे हैं तो बच्चे को साथ लेके जाएं। अगर आप सोशल इंटरेक्शन विल गिव योर चाइल्ड एक्सपोजर एंड एक्सपीरियंस, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट। नंबर 2, हमने काम करना है बच्चे के कॉन्फिडेंस पर, कि उसकी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करनी है। हमने काम करना है बच्चे को इंडिपेंडेंट बनाने पर। एज अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देने से बच्चे इंडिपेंडेंट होते हैं स्लोली एंड ग्रेजुअली। यानी कि छोटे बच्चे अपना पानी खुद पिएं, जो थोड़े से स्कूल गोइंग बच्चे हैं बड़े, वो अपनी वाटर बॉटल खुद फिल करें, अपने शू लेसेस बांधना सीखें। अलावा घर के छोटे मोटे कामों में आपकी हेल्प करें, आप उनको इन्वॉल्व करें उसमें। इससे आपकी बॉन्डिंग भी होगी और उनकी लर्निंग भी होगी। हमने उनको सिखाना है प्रॉब्लम सॉल्विंग, यानी कि जब उनके साथ कोई मसला पेश आए तो वो अम्मी अम्मी चिल्लाने के बजाय थोड़ी देर खुद कोशिश करें उस मसले को हल करने की। तो हमने अपने बच्चों को इमोशनली एक्सप्रेसिव बनाना है, यानी कि बच्चा जो महसूस कर रहा है वो लफ्ज़ों में बयान करना सीख जाए। उनको इमोशनल स्टेबिलिटी की तरफ लाना है इंशाल्लाह। तो हम ये सारी चीज़ें छोड़कर, ये सारे खाने खाली छोड़कर हम कहाँ भाग रहे हैं कि B सही लिखो और D सही लिखो। ये बच्चे की लर्निंग होगी उसके सवालों के जवाब देने से। हर तरह के सवालों के जवाब आपने देने हैं। आपने ये नहीं सोचना है कि ये फजूल सवाल है या ये क्या उल्टे सीधे सवाल हैं। वो उल्टे सीधे आपके लिए हैं, उसके लिए वो सवाल हैं।
اور آپ نے سوالوں کے جواب دیتے چلے جانا ہے، کیونکہ ہم نے کیوریوسٹی کو بڑھاتے چلے جانا ہے، ایکسائٹمنٹ کو بڑھانا ہے سیکھنے کی. تو جو پڑھائی پہ فوکس ہو رہا ہے وہ فوکس ہم نے یہاں شفٹ کرنا ہے کہ وہ بچہ سوال پوچھے اور آپ ان سوالوں کے جواب دیں، اور اگر آپ کو جواب نہیں آتا تو آپ اس سے کہیں کہ میں ڈھونڈتی ہوں اس کا جواب کیا ہے، یا ہم ساتھ مل کے گوگل کرتے ہیں، یا ہم بک لے کے آتے ہیں اس میں ڈھونڈیں گے کہ اس کا جواب کیا ہے. تو کویسچنس آر ویری امپورٹنٹ. اب جو کنسرن ہے کہ پڑھنے نہیں بیٹھتا، پڑھائی میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، پڑھائی سے دور بھاگتا ہے، اس کا کیا حل ہے؟ اس کا پہلا حل یہ ہے کہ بچے کے لیے یہ اس کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ میں نے کیا کر کے کامیاب ہونا ہے اور میں کیا کر کے ناکام ہو جاؤں گا. اب اس کا حل یہ ہے کہ بچے کے لیے صرف پسند یا ناپسند ہوتا ہے، آئی لائک اٹ اینڈ آئی ڈونٹ لائک اٹ ہوتا ہے. تو جو کام اگین ہم نے ان سے کرانا ہے، ہم نے اس کو بچے کے لیے لائکیبل بنانا ہے، وہ اس کو پسند آئے. ہم نے ایسا بیہیویئر ہمارا ہونا چاہیے. تو ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب میں بچے کو پڑھنے بٹھاتی ہوں تو میرے فیشل ایکسپریشنز کیسے ہوتے ہیں، میری ٹون کیسی ہوتی ہے، میری باڈی لینگویج کیسے ہوتی ہے، کہ کیا میرے چہرے پر سختی ہے، کیا میری ٹون میں سختی ہے، کیا میرے رویے میں سختی ہے. ان 3 چیزوں پہ کام کریں گے. اپنی ٹون کو نرم رکھیں گے، اپنے لہجے کو نرم رکھیں گے، اپنے فیس پہ اسمائل رکھیں گے تاکہ اس کو ویلکمنگ ایک فیلنگ آئے کہ پڑھنے بیٹھ رہے ہیں اور کوئی جنگ نہیں ہو رہی. ایکسپیکٹیشنز کو ذرا نیچے رکھیں، پرفیکٹ بی اور پرفیکٹ ڈی ایکسپیکٹ نہ کریں. آہستہ آہستہ بچہ سیکھتا ہے، اپنی اسپیڈ پہ سیکھتا ہے. ہر بچے کی اسپیڈ الگ ہوتی ہے، تو کوئی پریشر نہ خود لیں اور نہ اپنے بچے پر ڈالیں. ہم نے اس ایکسپیرینس کو، جو پڑھنے بیٹھنا یا پڑھائی کے ایکسپیرینس کو بچے کے لیے کمفرٹیبل اور پلیزنٹ بنانا ہے تاکہ اس کا دل کرے پڑھنے بیٹھنے کا. دیٹس نمبر 1. نمبر 2 از یو نیڈ ٹو ہیو اے سیٹ روٹین، جس میں ایک وقت ڈیڈیکیٹڈ ہو کہ اس وقت سے اس وقت ہم نے پڑھنا ہے، جو کہ ایج گروپ کے حساب سے آپ نے سیٹ کرنا ہے کہ کس عمر کے بچے کا کیا اٹینشن اسپین ہوتا ہے. پھر آپ بچے کو ایکسپلین کریں کہ اس وقت سے اس وقت ہم نے پڑھنا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم کھیلیں گے، یا اس کے بعد ہم وہ کام کریں گے جو آپ کو پسند ہے. سو نمبر 3 از انٹریکٹیو لرننگ. پڑھائی کا طریقہ جو ہے وہ انٹرسٹنگ بنائیں، جس کو ہم کہتے ہیں فن لرننگ، جس کو ہم کہتے ہیں لرننگ تھرو پلے. تو ایسی ایکٹیویٹیز یا ایسی چیزیں انٹروڈیوس کرائیں کہ اس کے لیے پڑھائی کا ٹائم فن ٹائم بن جائے. یا آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے انشاءاللہ گوگل پر، تو آپ اپنا تھوڑا سا ہوم ورک کریں اس پر اینڈ میک نوٹس، اور اپنے بچے کے انٹرسٹ کے حساب سے آپ ایکٹیویٹیز نکال سکتی ہیں. نمبر 4 از بینگ اے رول ماڈل. گھر کے ماحول میں لرننگ کی کیا سچویشن ہے؟ کیا امی کوئی کورس آن لائن لیتی ہیں؟ کیا ابو کوئی کتاب پڑھتے ہیں؟ کیا دادا کوئی اخبار پڑھتے ہیں؟ کیا ٹی وی پر کوئی ایجوکیشنل پوڈ کاسٹ سنی جاتی ہے؟ تو گھر کے ماحول میں یا گھر کے لوگوں میں کتنا شوق ہے سیکھنے کا، کتنا شوق ہے لرننگ کا، یا کتنا فریکوینٹلی وہ دیکھتا ہے باقی لوگوں کو سیکھتے ہوئے، لرن کرتے ہوئے. تو دیٹس آلسو ویری امپورٹنٹ. آئی ہوپ دس ویڈیو واز ہیلپ فل. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیں اگر مزید کوئی سوال ہوں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.